नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन आज मैं चाह रहा था कि अफ़गानिस्तान के हवाले से गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म साहब की जो बयान आई, एक बड़ी ज़बरदस्त पॉलिसी शिफ्ट जिसे हम कह सकते हैं, बल्कि पॉलिसी तो शिफ्ट हो चुकी थी लेकिन पब्लिकली उसको जो अनाउंस किया, और उसके लिए मौका यही था कि द प्राइम मिनिस्टर जब ईरान के दौरे से वापस आए तो नेक्स्ट डे ही ये, बल्कि उसी ही दिन जो है शाम को ये बयान जो है जारी किया गया। और ये बड़ा ज़बरदस्त इसलिए था कि ऐसे मौके पे कि जब तालिबान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात बड़े एडवांस स्टेज पे है और तालिबान और अफ़गान नुमाइंदों के दरमियान जो बातचीत है वो अभी शुरू नहीं हुई। इसी वजह से इस बयान की बहुत बड़ी सिग्निफिकेंस थी। बयान में तो जनरली जो आम सी बातें थी वो भी थी कि पाकिस्तान मुज़ाकराती अमल में जो एक रोल अदा कर रहा है उसी हवाले से बात हुई। साथ साथ जो है अफ़गानिस्तान में देरपा अमन के हवाले से पाकिस्तान की कोशिशें या इंटरनेशनल कम्यूनिटी की कोशिशें, उसका जिक्र किया गया। और साथ ही जो है ये भी कहा गया कि ये एक बड़ा ज़बरदस्त मौका आया है अफ़गानिस्तान में देरपा अमन के हवाले से, इसको ज़ाया नहीं करने चाहिए। लेकिन इसमें जो एक बयान था जिस पर ज़्यादा तवज्जो नहीं दी गई थी वो ये था कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने पहली दफ़ा पब्लिकली वज़ीर आज़म ने, पहले ये होता था कि ये फ़ॉरेन ऑफिस वाले करते थे, लेकिन जब वज़ीर आज़म ने पब्लिकली तालिबान का जो स्प्रिंग ऑफेंसिव या जंग बहार जो है उसको कंडेम किया और कहा कि जो भी ये कोशिश कर रहा है कि मुज़ाकरात का ये अमल जारी है और इसमें इच हासिल करने की कोशिश कर रहा है थ्रू वायलेंस या तशद्दुद, इसको रोक देना चाहिए और ये गलत बात है। तो मैं समझता हूँ कि इससे पहले अमेरिका ने ये बयान दिया था और अमेरिका ज़ल्मे खलीलज़ाद की तरफ से जो स्टेटमेंट आया था कि पाकिस्तान भी इसको कंडेम करे, कतर भी इसको कंडेम करे, तो ये जो डेवलपमेंट हुई, लेकिन मौका क्यों ये चुना गया कि वज़ीर आज़म ईरान चले गए और ईरान के बाद ये स्टेटमेंट जारी किया गया? द रीज़न इज़ कि पाकिस्तान की जो पॉलिसी है या जो नई पॉलिसी जो गुज़िश्ता 1-2 साल से, जिसके बारे में हम अक्सर कहते हैं कि अफ़गानिस्तान के हवाले से एक बहुत बड़ी पॉलिसी शिफ्ट आई है, वो यही है कि वहाँ पे अमन, क्योंकि अफ़गानिस्तान में जो अमन होगा उसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा पाकिस्तान को होगा, अफ़गानों के बाद पाकिस्तान को होगा। अगरचे लोअर लेवल पे इस पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करना इसमें प्रॉब्लम थे, तो इस हवाले से मैं ये कह देता हूँ कि ईरान के साथ, मतलब है कि रूस और चीन पहले से पाकिस्तान की कोशिशों में साथ है और पाकिस्तान की पॉलिसी जो है अफ़गानिस्तान के हवाले से, इन तीनों दे आर द जॉइंट आर्किटेक्ट नई पॉलिसी, ये कहा जा रहा है। और चीन भी इसको सपोर्ट कर रहा है और रूस भी इसको सपोर्ट कर रहा है। रीजनल कंट्रीज़ में ये था कि ईरान के साथ कंसल्टेशन ज़रूरी थी और वज़ीर आज़म ताकि ईरान भी अपना जो वज़न है वो पाकिस्तान के पल्ले में डाले, ताकि तालिबान को भी कन्विंस करे। और अफ़गान हुकूमत तो ऑलरेडी है लेकिन वहाँ पे प्रॉब्लम है, उस पर भी बात कर लेंगे कि किस तरह जो है तालिबान इस मुज़ाकरात को हर सूरत कामयाब बनाएं और वो अफ़गानों के साथ बैठ के एक देरपा अमन के हवाले से, क्योंकि पॉलिसी तो ये अफ़गान ओन अफ़गान लेड, तो ये तब अफ़गान होगा जब अफ़गान बैठेंगे, ये तब अफ़गान लेड होगा जब अफ़गान। अभी तो तालिबान और अमेरिका के दरमियान बातचीत हो रही है, तो ये एक बहुत बड़ी पॉलिसी शिफ्ट के पब्लिकली पाकिस्तान ने कंडेम किया कि जो भी अफ़गानिस्तान में मुज़ाकरात की ये अमल जो जारी है, इस दौरान कोई भी इच हासिल करने के लिए तशद्दुदाना पॉलिसी इख्तियार करते हैं, उसकी पाकिस्तान उनको कंडेम करता है। तो ये एक बहुत बड़ा जो है पॉलिसी शिफ्ट। और अमेरिका ने पहले भी परसों जो मास्को में जो कॉन्फ्रेंस हुई उसमें भी इसका इयादा किया गया कि पीस प्रोसेस को भी और अफ़गानों को बैठना चाहिए ताकि देरपा अमन हो। अमेरिका भी पाकिस्तान के साथ है, रूस, चीन, ये सब इकट्ठे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। अभी सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी जो आयत होती है वो अफ़गान लीडरशिप पे है। अफ़गान लीडरशिप बदकिस्मती से इस वक्त अमन के हवाले से तकसीम नज़र आ रही है। डॉक्टर अशरफ गनी साहब के जो अपोजिशन है वो बिल्कुल साइड पे, जिसमें अता मोहम्मद नूर साहब, हामिद करज़ई साहब, हनीफ अतमर साहब, इस्माइल ख़ान साहब, दीन मोहम्मद साहब, मतलब है कि जितने भी है उमर ज़ाखिलवाल वगैरह साहब जो है, सारे जो है वो इस वक्त अशरफ गनी साहब बिल्कुल अकेले रह गए। कोई भी उनके साथ जो बंदे रह गए हैं, इससे अंदाज़ा हो सकता है बेचारे की न प्राइम मिनिस्टर, फॉरेन मिनिस्टर अब्दुल्ला साहब जो है वो भी उनसे तकरीबन उन्हें अलहदगी इख्तियार की है। तो एक है अमरुल्लाह सालेह और एक है असदुल्ला खालिद। ये ऐसे लोग हैं जो लार्जली अफ़गान इनको नहीं चाहते हैं, जो कि जो मजहबी लीडर है या एथनिक लीडर है या उनके सियासी लीडर है। तो ये 3-4 बंदे
اشرف غنی صاحب جو میں سمجھتا ہوں ایک تو اس کی ایک موڈ کا بھی ایک پرابلم ہے میرے خیال میں، اور ایج کے جس سٹیج پہ ہے میرے خیال میں اس میں چیزیں ہوتی رہتی ہے، لیکن اس وقت سب سے بڑی ذمہ داری جو عائد ہوتی ہے وہ ڈاکٹر اشرف غنی صاحب پہ ہوتی ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی آن بورڈ ہے، طالبانوں کو بھی پریشر ڈالا جا رہا ہے، یہاں سے بھی تھوڑی سی ہونی چاہیے کہ ایک انٹائر افغان ٹیم بنائی جائے، اس میں میرا اور تیرا والا بات جو ہے یہ ختم ہونی چاہیے، ایک ایسی ٹیم بنائی چاہیے جو کہ آل انکلوسیو ہو، جس میں حکومت کے بھی 2-3 ہو، جس میں اپوزیشن کے بھی 2-3 ہو، جس میں مذہبی، جس میں خواتین، جس میں نوجوانوں، ان کی قیادت شامل ہو۔ یہ جو 200-300 بندے بھیجنا میرے خیال میں اٹ واز ٹوٹلی ان ریئلسٹک تھا۔ تو ڈاکٹر غنی صاحب کو یہ جو افغانوں کا جو مسئلہ رہا ہے ہسٹوریکلی کہ ایک دفعہ کرسی پہ بیٹھ جا دینا، پھر مطلب ہے کہ موت آئے گی تب وہ کرسی چھوڑے گا، یہ پالیسی، کیونکہ ڈاکٹر غنی صاحب از این ایجوکیٹڈ، انٹرنیشنلی ایکسپوزڈ جو ہے پولیٹیکل سائنٹسٹ ہے، سمجھا جاتا ہے فیلڈ سٹیٹ پہ ان کی جو ایکسپرٹیز ہے وہ بھی فیلڈ سٹیٹ کے حوالے سے ہے، تو اس کو نیلسن منڈیلا کا کردار ادا کرنا چاہیے، بجائے سٹک ہونے کے کرسی کے ساتھ کہ جی میں مروں گا لیکن کرسی نہیں چھوڑوں گا، جس طرح وہ 21 مئی کو اس کی حکومت ختم ہو رہی ہے۔ سپریم کورٹ سے ایکسٹینشن لینا میرے خیال میں اٹ از این انوائز ڈیسیجن، یہ تو ان کی اپنی فیصلہ ہے، افغان حکومت کا فیصلہ ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں ایز این اینالسٹ اٹ از این انوائز ڈیسیجن۔ دوسری بات جو ہے ڈاکٹر غنی صاحب کو سوشل میڈیا پہ اتنا تکیہ نہیں کرنا چاہیے، میں جو سمجھ رہا ہوں اس کی زیادہ پالیسی انفلوئنس ہوتی ہے فیس بک اور ٹویٹر وغیرہ پہ۔ افغانوں کا مسئلہ جو گراؤنڈ پہ ہے جو سفر ہو رہا ہے، کیونکہ ملینز آر افغان آؤٹ سائڈ افغانستان، ان کا اپنا ایک مائنڈ سیٹ ہے، اور وہ جو فیس بک یوز کر رہا ہے، جو ٹویٹر یوز کر رہا ہے، دے آر ناٹ گوئنگ ٹو ووٹ، ووٹوں میں پتہ چل جائے گا کہ اس میں ہمارے جنرل مشرف صاحب کے بھی یہی ہوا تھا، جب واپس آ رہے تھے تو 5 لاکھ لوگوں نے کہا کہ ہم جو ہے آپ کو ویلکم کریں گے، پھر ریئلی 5 لوگ بھی نہیں تھے۔ تو یہ جو موقع ہے ڈاکٹر غنی صاحب کو، اس کو گنوانا نہیں چاہیے، سارے ابھی موقع ہے کہ پاکستان، ایران، چین، روس اگر آن بورڈ ہے، پاکستان پہ ایک پریشر بھی ہے کہ وہ اپنا کردار ادا کرے، ایک بڑا کردار ادا کرے، روس کی طرف سے بھی، چین کی طرف سے بھی، امریکہ کی طرف سے بھی، اور اب ایران بھی ساتھ مل گیا ہے، تو ابھی یہ موقع ہے۔ اور پاکستان نے پبلکلی ایسے موقع پہ تو طالبان کو کنڈیم کرنا مشکل، دی ریزن از کہ طالبان کو آپ نے آگے لے کے جانا ہے، لیکن ان کو پبلکلی کنڈیم کرنا، ان کی اوفینسیو کی مذمت کرنا ایک بہت بڑی بات ہے۔ تو اس موقع سے افغان قیادت کو ابھی فائدہ اٹھانا چاہیے، اور اسپیشلی ڈاکٹر غنی صاحب کو، کہ بجائے اس کے ابھی کیا، اگر آپ نے 10 سال اور گزارے تو کیا ہوگا، لیکن بہتر یہی ہوگا کہ وہ ایک اسٹیٹسمین کا کردار ادا کرے، سر نیلسن منڈیلا جس کا میں نے ذکر کیا، کہ سب افغانوں کو اکٹھا کرے، انہیں اختیار دے دے کہ آپ بتائیں کہ کیا کرنا ہے ہمیں۔ یہ بڑے لیڈر کی نشانی ہوتی ہے، کیونکہ افغانستان کے لیے جس طرح اکثر افغان لیڈرز کو میں نے سنا ہے کہ امن جو ہے اس کی کوئی قیمت نہیں ہے اس وقت، اور میرے خیال میں افغانوں سے زیادہ کون سمجھتا ہے کہ امن کی قیمت کیا ہو سکتی ہے۔ گزشتہ 40 سال سے امن کی خاطر وہ لاشیں جو ہے ان کی گر رہی ہے، ان کا ملک تباہ ہو گیا ہے۔ تو اگر یہ آئیڈیل موقع، اس طرح عمران خان نے کہا ہے آئیڈیل موقع مذاکرات کا آیا ہے، تو اس کو گنوانا نہیں چاہیے۔ تو یہ میں آج کہہ رہا تھا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ اس موقع کو ابھی انٹرنیشنل کمیونٹی بھی آن بورڈ ہے، افغان گورنمنٹ کو بھی آن بورڈ ہونا چاہیے، اپوزیشن کو بھی آن بورڈ ہونا چاہیے، چھوٹی چھوٹی اناؤں کو جو ہے ان کو بلانا چاہیے، بجائے اس کے فار دا گریٹر افغان کاز۔ اور یہ افغانستان میں امن آئے گا تو سب سے زیادہ فائدہ افغانوں کو ہوگا، سب سے زیادہ فائدہ افغانستان کو ہوگا، اس کے بعد پاکستان، ایران، امریکہ یا دوسرے ملکوں کو ہوگا۔